आदाब नाज़रीन, आप देख रहे हैं गुलिस्तान न्यूज़। दोपहर के 2:30 बज चुके हैं। खबरनामा लेकर मैं आपका मेज़बान गौहर कुछ आपकी खिदमत में हाजिर। तफसीलात से पहले नजर डालते हैं सुर्खियों पर। कुलगाम में लापता दूसरे खानाबदोश नौजवान की लाश विश्वनाला से बरामद। एक और नौजवान की तलाश बड़े पैमाने पर जारी। श्रीनगर जम्मू कौमी शाहराह पर ट्रैफिक रवां दवा। बड़ी गाड़ियों को जम्मू से श्रीनगर की तरफ जाने की इजाजत। ईरान यूरोपीय ममालिक से मुज़ाकरात के लिए तैयार। BLA का पाकिस्तानी फौजी कानवाई पर हमला, मुतअद्दिद फौजी एहलकार जाँ बहक, BLA का दावा। और यमन की दारुल हुकूमत सना पर अमरीकी फिजाई हमले में 23 अफराद जाँ बहक। और अब पेश है खबरों की तफसील। सबसे पहले बड़ी खबर पाकिस्तान से आ रही है, जहां पर बलूचिस्तान लिबरेशन आर्मी की जानिब से एक और हमला किया गया है, जिसके नतीजे में मुतअद्दिद पाकिस्तानी फौजी मारे जाने की इत्तलात मौसूल हो रही है। BLA का पाकिस्तानी फौजी कानवाई पर एक बड़ा हमला और इसके साथ साथ ही हमले में मुतअद्दिद फौजी मारे जाने की इत्तलात मौसूल हो रही है। आपको बताते चले कि बलूचिस्तान लिबरेशन आर्मी की जानिब से पाकिस्तानी फौजी कानवाई पर हमला किया गया है, जिसके नतीजे में BLA ने दावा किया है कि 90 से ज़्यादा उस कानवाई में पाकिस्तानी फौजी मारे जा चुके हैं। लेकिन पाकिस्तानी जो पुलिस है और फौजी ISPR है, उनकी जानिब से जो बताया गया है कि फ़िलहाल 7 फौजी एहलकार मारे गए हैं, जबकि 21 के करीब ज़ख्मी हुए हैं। मिलिट्री कॉन्वाय ये कोयटा से टफ्टन की तरफ जा रही थी, जहां पर एक खुदकुश धमाका हुआ है और धमाके में फौजी जवान 7 मारे गए, जबकि 21 से ज्यादा जख्मी हुए हैं, जिनमें से कुछ जख्मियों की हालत नाजुक बताई जा रही है। BLA की जानिब से जो एक बयान जारी किया गया है, जिसमें कहा गया है कि उनका जो फिदाइन यूनिट है मजीद ब्रिगेड, उनकी जानिब से ये हमला किया गया है। एक गाड़ी में जो IED लगाई गई है और उस गाड़ी ने एक जो फौजी कानवाई उसके साथ टकराई, जिसके नतीजे में ये बड़ा हमला हुआ, धमाका हुआ और धमाके में 7 फौजी जवान जो पुलिस और जो फौज की जानिब से कहा जा रहा है, लेकिन BLA की जानिब से माना जाता है कि उसमें 3 से करीब गाड़ियां तबाह हुई हैं, जिसमें तकरीबन 90 से ज्यादा फौजी एहलकार मारे गए हैं। और ये हमला जो है ये रक्षण मिल जो RCD हाईवे है नोश की, वहां पर ये हमला हुआ है और ये कार्रवाई में तकरीबन 8 बसें थी। इनमें से कुछ जो बसें हैं वो पूरी तरह से इस धमाके में तबाह हो गई है और इसमें मुतअद्दिद अफराद जो मुतअद्दिद फौजी एहलकार हैं वो जख्मी हुए हैं। आपको बताते चले कि गुज़िश्ता जो हफ्ता है, इस दौरान ये दूसरा ऐसा बड़ा हमला है बलूचिस्तान लिबरेशन आर्मी की जानिब से। इससे पहले उन्होंने जाफर एक्सप्रेस ट्रेन जो है उस पर हमला किया था, उसके साथ साथ ही जो उसमें मुसाफिर थे और फौजी एहलकार थे उन्हें यरगमाल बनाया, जिसके बाद ही पाकिस्तानी फौज की जानिब से उस हमले को ख़त्म किया गया। जबकि जिन BLA की जानिब से जो हमला हुआ था उस एक्सप्रेस जाफर एक्सप्रेस पर, वहाँ से उन जो BLA हैं उन्हें भी मार दिया है, जबकि उस हमले के नतीजे में तकरीबन 30 से ज़्यादा लोग जो मारे गए, जिनमें कुछ शहरी भी शामिल हैं, जबकि ख्वातीन और बच्चों को पहले ही BLA के एहलकारों ने उन्हें BLA मिलिटेंट जो है उन्होंने उनको छोड़ दिया है। आपको बताते चले कि ये नौशकी जो SHO है उनकी जानिब से कहा गया है कि पाकिस्तानी खबरसा इदारे को उन्होंने इस हवाले से इतला दी है, इस हमले की इतला दी है और इस सिलसिले में उन्होंने कहा कि एक खुदकुश धमाका हुआ है और धमाके जो IED एक धमाका है, एक गाड़ी जो इस कानवाई के साथ टकराई, जिसके नतीजे में एक बड़ा हमला हुआ, धमाका हुआ और इसमें अब तक जो बताया जा रहा है कि 7 फौजी एहलकार के मारे जाने की खबर है, जबकि 21 के करीब जख्मी हैं, जिनमें से कुछ जख्मियों की हालत जो है वो नाजुक बताई जा रही है। लेकिन बलूच लिबरेशन आर्मी की जानिब से दावा किया जा रहा है, उन्होंने क्लेम
इस हमले की रिस्पॉन्सिबिलिटी की है और उसके साथ साथ ही उन्होंने कहा कि इसमें 90 के करीब फौजी एहलकार मारे गए हैं जबकि कुछ जख्मी भी हुए हैं। एक बड़ा हमला एक बार फिर बलोच लिबरेशन आर्मी की जानिब से हमला किया गया है और इससे पहले भी एक हमला हुआ है जो जाफर एक्सप्रेस ट्रेन को मुसाफिरों और फौजी एहलकारों के साथ उन्हें यरगमाल बनाया था, लेकिन उसके बाद ही फौजी कार्रवाई के बाद उसको ख़त्म किया गया है, जिसमें सभी दहशतगर्दों को जो पाकिस्तानी फौज ने दावा किया है उनको मार गिराया गया। लेकिन आज एक बार फिर ये बड़ा हमला हुआ है, फौजी कार्रवाई पर एक हमला हुआ जो कि बताया जा रहा है कि 7 के करीब ये बसें थी जिनमें फौजी एहलकार सवार थे। एक गाड़ी जिसे आईडी लगाई गई थी उस गाड़ी में वो इस फौजी कार्रवाई की एक गाड़ियों से टकरा गई, जिसके नतीजे में एक बड़ा धमाका हुआ और इस धमाके में 7 फौजी एहलकार के मारे जाने की इतलात है जबकि 21 के करीब जख्मी है। लेकिन बलोच लिबरेशन जो आर्मी है उन्होंने दावा किया है कि इस हमले में 90 के करीब फौजी एहलकार वो मारे जा चुके हैं। जम्मू कश्मीर के नायब वज़ीर आला सुरिंदर चौधरी ने आज नौशहरा में जारी तरक्याती मंसूबों की पेशरफ्त का जायजा लेने के लिए मुख्तलिफ मकामात का दौरा किया है। उन्होंने आश्रम, टाउन हाल, शॉपिंग कम्प्लेक्स और अस्पताल की इमारत का दौरा करके कामकाज का जायजा लिया और अवामी सहूलियात को बढ़ाने के लिए कामों की बरवक्त तकमील पर जोर दिया है। अस्पताल की इमारत का जायजा लेते हुए उन्होंने लोगों की जरूरियात को पूरा करने के लिए जदीद सेहत की देखभाल के बुनियादी ढांचे से आरास्ता करने की अहमियत पर जोर दिया। उन्होंने आश्रम का भी दौरा किया जहां उन्होंने रिहायशियों और ज़ायरीन को यकसा तौर पर फायदा पहुंचाने के लिए सहूलियात को बेहतर बनाने के लिए ताउन का यकीन दिलाया है। नायब वज़ीर आला ने लोगों की फलाह बहबूद के लिए तरक्याती मंसूबों को तेज करने के लिए हुकूमत के आज़म का अदा किया। उन्होंने अहदेदारों पर जोर दिया कि वो किसी भी रुकावट को दूर करें और इस बात को यकीनी बनाएं कि प्रोजेक्टों को मुकर्ररा वक्त के अंदर मुकम्मल किया जाए। श्रीनगर में अमीरात कदल फुटब्रिज 1 साल की ताखीर से रवां साल मई में मुकम्मल होने का इम्कान है। श्रीनगर स्मार्ट सिटी लिमिटेड की तरफ से तामीर किए जाने वाले इस पुल की तामीर तकरीबन 60% मुकम्मल हो चुकी हैं और बहुत जल्द आवाम के लिए खोल दिया जाएगा। इस मंसूबे की इब्तिदाई लागत 7.17 करोड़ रुपए थी, जिसकी डेडलाइन मई 2024 मुकर्रर की गई थी। ताहम दूसरी बार मुश्तहर शुदा टेंडर में मंसूबे की लागत का तखमीना 8 करोड़ और 26 अप्रैल 2023 में तीसरी मरतबा जब टेंडर को मुश्तहर किया गया तो उसकी लागत का तखमीना 8.50 करोड़ लगाया गया। इस अहम पुल को मई 2024 में मुकम्मल किया जाना था, लेकिन फिलवक्त 60% काम ही मुकम्मल हो चुका है। पुल पर काम कर रहे कारीगरों और मकामी लोगों का कहना है कि यह पुल एक अहम पुल साबित हो सकता है क्योंकि इस तरह का पुल पहली बार वादी में तामीर हो रहा है, जबकि ये पुल सयाहों की तवज्जो का मरकज भी बनेगा। यह प्रोन कदल गोडनुक कदल यथ कश्मीरस मज यह कदल यह गो पत मिसमार वह आव यह प्रोन कदल नो युस कदल सह लकड़ी यह प्रोन कल्चर प्रोन वरासत यह यह लकड़ी यह कर खत्म वन बाईपास वन बाकी चीज सह गि क्रैक यह क्रैक गसान की यह रोजान मजबूत बेस वरासत यह जदी पदर वरासत ये कोशुर वरासत यथ बड़ नबरिम लोग बाकी प्रसान वुचान खुश गम करान यथ मज यह पसंद कश्मीर कारीगरी गसान पसंद। अक दो इंटरव्यू अंग्रेजन तम हेचन पे पन कर डल गेट पान जोड़ तमो दोक ये सान खुद टेक्निकल ज्यादा यह लकड़ी टेक्निकली
وراثتی امیک روز بڑ بہترین یہ گژھان پتہ فارین ملکن یم تلان فوٹو یہ کلچر گژھان فارین ملکن یہ بڑ بہترین اخ روزان ات تمنا کران ٹورسٹ اس وچاو یہ مز بیش لندنس یہ کدل یہ بنہ بہترین کدل یہ کلچر ام سی نیرِ نوٚن یہ ابہٕ کدل بنو زیرو برج بنو یہ بنہ وسا لُکھ پکان یپٲرۍ گاڑین ہُنٛد ٹریفک چھُ جام زیادٕ گژھان جام چھُ گژھان پیدل زیادٕ تم پکان یپٲرۍ وزٹرین تمن باسہِ نہ کیٛاہتام چھُ یپٲرۍ تم پکان آرام سان یم سۭتۍ گژھِ واریاہ فیسلٹی گژھِ لُکن امہِ سۭتۍ نہ یُتھ کدل چھُنہٕ وٕنہِ کٕہٕنۍ یہ کدل بنہ گۄڈنیُک کدل یُس زن امہِ طریٖقہٕ بنہِ یتھ چھت وت آسہِ یتھ وزٹر تہِ آسان پگہہ ییٚتیُک لوکل تہِ آسان سٲری پکان آرام سان کٲفی آرام روز یُس زن مراکلس رش چھُ یہ مۄکلیو سورُے تیٚلہِ سورُے پیدل رش یپٲری امہِ سۭتۍ گژھِ واریاہ فرق یہ بس اتھ چھِ کٲم چلان یم کران چھِ کوٗشش جلدی مۄکلاو شہر سری نگر کے بیچوں بیچ اس وقت میں امیرا کدل پل پر موجود ہوں جی ہاں امیرا کدل پل جو شہر کو جوڑتا ہے مگر اس وقت ہم لکڑی کے پل پر جی ہاں کھڑے ہیں جو کہ تیار ہو رہا ہے جو کہ نیا بن رہا ہے سب سے پہلے میں آپ کو دکھانا چاہوں گا میرے ویڈیو جرنلسٹ تھوڑا سا پین کرے یہاں آپ دیکھ سکتے ہیں جو سیمنٹ کا جو پل ہے جو برج ہے امیرا کدل وہ یہاں پر ہے مگر اس کے ساتھ ہی جی ہاں ایک بہترین انیشیٹو لکڑی کو پل کو لے کر جی ہاں لیا جا رہا ہے شہر سری نگر کے ساتھ ساتھ سمارٹ سٹی کا یہ پروجیکٹ ہے اور سمارٹ سٹی کے پروجیکٹ کو لے کر فٹ برج بنایا جا رہا ہے جس کے بارے میں جی ہاں پہلے بھی بات کی گئی تھی کہ یہ شہر سری نگر کی ایک بڑی خوبصورت پہچان ہوگی ایک سائیڈ سے دیودور کی لکڑی اس میں لگائی جا رہی ہے اور دوسرے جانب جہاں اس کو کافی مضبوط مانا جاتا ہے کیونکہ بتایا جاتا ہے کہ جس طریقے سیمنٹ کا جو برج ہے اس میں اتنی لائف نہیں ہوتی ہے کریکس پڑتے ہیں مگر جہاں تک اس برج کا تعلق ہے جو کہ لکڑی کا بن رہا ہے جو کہ کنیکٹ کرے گا امیرا کدل کو جی ہاں مہاراجی بازار کے ساتھ ساتھ اگر میں بات کروں اس کو کنیکٹ کرے گا آپ دیکھ رہے ہیں کہ کام جو ہے زور و شوروں سے چل رہا ہے اور سننے میں آ رہا ہے کاریگروں کا ماننا ہے کہ تقریباً مئی کے اینڈنگ تک یہ لکڑی کا پل جو ہے تیار ہو جائے گا شہر سری نگر کی اگر میں بات کروں زینا کدل حبا کدل صفا کدل علی کدل جتنے بھی پل تھے پرانے جو پل تھے وہ لکڑی کے ہی تھے مگر اس کے بعد ایک ڈیفرنٹ سی چینج آئی یعنی اس چینج کو لے کر ہم نے دیکھا کہ کئی سارے وادی کشمیر کو قدرتی خوبصورتی کے لحاظ سے پوری دنیا میں اپنا ایک الگ اور منفرد مقام حاصل ہے کشمیر کو قدرت نے ایسی کاریگری سے نوازا جسے نظر انداز کرنا شاید ہی کسی کے لیے ممکن ہو وادی کشمیر کے ہر ایک موسم کی اپنی ایک خوبی ہے چاہے موسم سرما ہو بہار ہو یا پھر موسم خزاں ہو موسم بہار کی آمد سے قبل جہاں کسان اپنے کھیتوں میں مختلف اقسام کے پھلدار پودے لگاتے ہیں جس کے لیے وہ بازاروں کا رخ کرتے ہیں وہیں باغیچوں میں پھول لگانے کا سیزن بھی شروع ہو چکا ہے شعبہ باغبانی سے جڑے افراد مختلف اقسام کے پھولوں کی پنیری اگاتے ہیں جنہیں وہ مستقبل میں بازاروں میں فروخت کر کے آمدنی حاصل کرتے ہیں شعبے سے وابستہ لوگ ہر برس فروری اور مارچ کے ماہ کا انتظار میں رہتے ہیں تاکہ یہ لوگ ان پودوں کو بیچ کر کمائی کر سکے تاہم اس کام سے وابستہ لوگوں کا کہنا ہے کہ پہلے کے مقابلے میں اگرچہ ہر ایک اس کا شوق رکھتے ہیں تاہم بے روزگاری اور قوت خرید کم ہونے کی وجہ سے اس کا شوق دم گھٹ رہا ہے نہلہِ ہٕنٛز کٲم آسہِ ہا وٕنکٮ۪س اَصٕل حظ مارچُک رٮ۪تھ چھُ آسان زیادٕ سیٖزن مارٕچ اپریل فٔسٹ مارچ پٮ۪ٹھ چھُ آسان یہِ سیٖزن زیادٕ پلانٹیشن کُلٮ۪ن ہُنٛد نہلہِ ہُنٛد ہر کُنہِ قٕسمُک مگر یتھ گوٚو یہِ موسم گوٚو یتھ خراب امہِ چیٖز گوٚو یتھ واریاہ آیہِ کامہِ فرق کیٛازِ لُکھ ہیٚکۍ نہٕ باغس منٛز ؤسِتھ کینٛہہ باغ اوس اوٚدُر کُل اگر ویا سُہ کپٲرۍ ویا نہ اوٚدُر زٔمیٖن امہِ چیٖز گٔے واریاہ اوترٕ پٮ۪ٹھ کٲم گوٚو واریاہ گوٚو پتھ یِم ؤری اوس اصٕل وٕنکیٚس یہ ما پیٚو ونٛدس شیٖن کِہیٖنۍ یہِ اوس پیٚوان مارچس منٛز یہِ اوس نومبرس منٛز ضروٗرت شیٖن یا دسمبرس منٛز یا فیبرؤریس منٛز یہِ پیٚو برابر مارچس منٛز پیٚو روٗد امہِ سۭتۍ گٔے واریاہ امہِ سۭتۍ گٔے 10-15 دۄہ کٲم کم شوق بُڈیو مےٚ گوٚو تقریٖبن کران مےٚ سۭتۍ 40 ؤری تتھ باوجوٗد وٕنکیٚس شوق چھُ واریاہ لُکن ہُنٛد مگر پونٛسن ہٕنٛز آیکھ شارٹیج پونٛسن ہٕنٛز آیہِ شارٹیج ییٖژاہ اَسہِ کٲم یتھ ٲس آسان مطلب پرُس یا پیرِس یا تمہِ برونٛٹھ تقریٖبن آیہِ 60% فرق کامہِ منٛز یہِ چھِ آسان ؤریس منٛز 2 سیٖزن اکھ چھُ آسان نومبر پٮ۪ٹھ تاکہِ جُلایس تام اینڈ جُلاے تام پتہٕ گوٚو بیاکھ جُلاے پٮ۪ٹھ گوٚو تاکہِ نومبرس تام چھِ ؤریس منٛز آسان 2 سیٖزن یۄس نیرِ وٕنکیٚس چھِ سۄ روزِ جُلایس تام جُلاے پتہٕ یی بیاکھ نیرِ سۄ روزِ نومبرس تام یہِ چھِ 2 سیٖزن آسان ؤریس بلبن ہُنٛد چھُ مطلب ٹوٗلِپ آسان وٕنکیٚس درٛامٕتۍ مگر یتھ گوٚو موسمُک گوٚو یتھ وار نتہٕ تِم تہِ گٔے پتھ کیا ونو کٲم چھا برونٛٹھ کُن پکان شوقیٖن چھا کٲم کران کِنہٕ چھۄنی بہٕ چھُس سۄے کٲم ونان تۄہہِ بیٚیہِ
شوقین برو کھت شوقین اگر برو 10% ونکس 7% مگر پونسن ہز گئی کلیج مجھے پن مطلب باسو مطلب خریدار صاحب باہر نما مگر یوتان طاقت رپین شارٹیج غریبی آ لکن شوق سے صحیح مگر لکن مز غریبی. فلاور ویڈس اینڈ فلاور پاٹس کو لے کر کہہ سکتے ہیں کہ شوق تو بہت ہے، گارڈن سجانا ہے، مگر اس وقت کہہ سکتے ہیں لوگوں کا ماننا، خاص طور پہ ان لوگوں کا جو اس کام کاج کے ساتھ جی ہاں جڑے ہیں، ان کا ماننا ہے شوق تو لوگ پالتے ہیں مگر ساتھ ہی ساتھ اگر دیکھا جائے تو اس وقت تھوڑا سا مارکیٹ مندہ ہے. ایک سائڈ سے موسم کی مار بھی رہی، یعنی دیکھا جائے تو برف بارشیں زیادہ نہیں ہوئی، مگر دوسرے جانب کہہ سکتے ہیں کہ پیسے کی بھی قلت ہے. یعنی یہ ماہرین کا ماننا ہے جو خاص طور پہ گارڈنرز ہے جو اس کام کے ساتھ جن کی وابستگی ہے، ان کا ماننا ہے کہ ہر سال یہاں پر ایک بہترین سیزن ہوا کرتا تھا، لوگ شوق سے آتے تھے اور خرچاتے ہیں. لال چوک میں کہہ سکتے ہیں مارکیٹ تو ہے، مارکیٹ کے ساتھ ساتھ کئی سارے وینڈرز ہیں جن کا ماننا ہے کہ اس طرح کے شوقین جو ہے ہر کوئی اس شوق کے ساتھ جڑا ہے، یا گھر کی رونق بڑھ جاتی ہے، گارڈنز کی رونق بڑھ جاتی ہے. سٹریٹ کے ساتھ ساتھ آپ دیکھ سکتے ہیں کئی جی ہاں ویڈز ویرائٹی جو ہے یہاں پر رکھی گئی ہے، پاٹس رکھے گئے ہیں، انتظار ہو رہا ہے کہ لوگ اسے شوق سے خریدیں گے. مگر خاص طور پہ میں آپ کو یہ بھی بتاتا چلوں، جب ہم پہلے موسم کی آمد کو لے کر بات کر سکتے ہیں تو یہاں سے آپ دیکھ سکتے ہیں پینسی جیسا فلاور یا کئی ویرائٹی نمبر آف فلاورز ڈیفوڈلز جو ہے وہ پہلی خوبصورت پہچان چھوڑ دیتا ہے. خصوصاً کشمیر کے ساتھ ساتھ اگر ہم بات کریں باغ بگیچوں کا سجنا یا کہہ سکتے ہیں کہ گارڈن کو مینٹین کرنا کسے پسند نہیں، کیونکہ اس میں آرام بھی ہے، سکون بھی ہے اور کہہ سکتے ہیں ماحول بھی خوشنما ہے. ویڈ ویڈیو جرنلسٹ محسن الطاف کے ساتھ سے عرفان فاضل، گلستان نیوز. طرز زندگی میں تبدیلی کی وجہ سے فیٹی لیور اور معدے کی دیگر بیماریوں نے وبائی شکل اختیار کر لی ہیں. طبی ماہرین کا کہنا ہے کہ ماہ رمضان طرز زندگی کو درست کرنے کا ایک بہترین طریقہ اور علاج بھی ہے، اور اس مہینے میں حاصل ہونے والے صحت کے فوائد کو سال کے باقی مہینوں میں بھی صحت مند غذا اپنا کر آگے بڑھنا چاہیے. ان باتوں کا اظہار انہوں نے گلستان نیوز نمائندہ عرفان فاضل سے بات کرتے ہوئے کیا. فیٹی لیور اس وقت ایک دنیا بھر میں اور کشمیر میں خاص کر ایک ایپیڈیمک کی صورت اختیار کر گیا ہے. آلموسٹ 60% پاپولیشن ہماری افیکٹڈ ہے فیٹی لیور سے، کسی بھی گریڈ کا ہو، چاہے گریڈ 1 2 یا 3 کا ہو. تو لیکن ایون چلڈرن، ہم چھوٹے بچوں جو 10 سال 12 سال کے بچے ہیں، ان میں آلموسٹ 10-12% بچوں کو فیٹی لیور، جو ایک بہت ہی ایک عجیب چیز ہے، ایک یونیک چیز ہے. تو یہ ساری چیزیں ہمارے کھانے پینے کے ساتھ جڑی ہیں، اور ہمارے جو لائف سٹائل ہے، جو ہمارا لائف سٹائل ہے، اٹھنے بیٹھنے کا، ایکسرسائز کا روٹین ہے، یہ سب کچھ اس کے ساتھ ریلیٹڈ ہے. رمضان میں چونکہ کھانے پینے کی چیزوں پہ بڑا ایک روک ہو جاتی ہے، تو آٹومیٹکلی ایک یہ ایکسرسائز ہے فیٹی لیور کو کم کرنے کے لیے. لیکن اس کے بعد جب ہم اپنے نارمل روٹین پہ جائیں گے تو ہمیں ان سب چیزوں کا خیال رکھنا چاہیے. ہمارے جو کھانے کے جو ٹائمز ہیں، جو وقت ہیں، اوقات ہیں، وہ بڑے لمیٹڈ ہونے چاہیے کہ ہم ایک پرٹیکولر ٹائم پہ کھائیں اور صحیح کھائیں، جس میں زیادہ اسپائسی اور آئلی نہ ہو. اور اپنی ایکسرسائز لیول ہم رمضان کے بعد انکریز کریں، تبھی یہ رمضان کے بینیفٹس آگے پورے سال میں آپ کو ملیں. بہت کم سمٹمز ہوتے ہیں انیشل سٹیج پہ فیٹی لیور کے، کہ مطلب کہ بہت کم سمٹمز کا مطلب یہ ہے کہ ہمیں انسان کو پتہ ہی نہیں چلتا ہے کہ مجھے فیٹی لیور ہے. بہت ہی معمولی سمٹمز جیسے کہ بلوٹنگ ہو گئی تھوڑی بہت، یا تھوڑی ایسیڈیٹی ہو گئی، یا کھانے میں جو ہماری بھوک ہے وہ تھوڑی سی کم ہو گئی، ہلکا سا نوشیا ہو گیا. بٹ وہ سمٹمز یوزولی انسان اگنور کرتا ہے کہ یہ کوئی روٹین چیز ہے، اس میں کوئی سیریس. لیکن ہمیں اپنی ہیلتھ کے بارے میں کانشیس ہونا چاہیے. ہمیں اپنے معمولی سمٹمز بھی اگر آئے جو نئے ڈیولپ ہوئے ہوں، کہ کل تک مجھے نوشیا نہیں تھا، آج ہلکا سا، تو امیڈیٹلی ڈاکٹر کو یا ایک پراپر جو انویسٹیگیشن ہے، جیسے LFT ہو گیا یا الٹرا ساؤنڈ ہو گیا، جو سمپل 2 انویسٹیگیشنز ہیں، یہ ہمیں فیٹی لیور کے بارے میں ایک دم سے they will tell us کہ ہمیں فیٹی لیور ہے یا نہیں ہے. بچوں کا ہم اگر گھر کا کھانا ہی کریں اور جنک فوڈ جتنا ہم اوائڈ کر سکتے ہیں، بیکاز اٹ کنٹینز لاٹ آف تھنگس جو پورے جسم کے لیے اور ہیلتھ کے لیے خراب ہیں، جو ان کی گروتھ کے لیے خراب ہیں. ونس ان اے وائل 15 دن 1 مہینے میں اگر وہ باہر کھائیں، بٹ روٹینلی جو وہ جنک کا استعمال کرتے ہیں وہ اوائڈ کرنا پڑے گا. اور بچوں میں ایک کلٹیویٹ ہیبٹ کرنا پڑے گا ایکسرسائز کا، باہر آؤٹ ڈور سپورٹس کا. وادی کشمیر کے بالائی علاقوں میں گزشتہ چند دنوں سے ہوئی تازہ برف باری ہونے سے جہاں سیاحت سے وابستہ مقامی لوگ خوش ہیں، وہیں سیاح بھی برف باری سے کافی لطف اندوز ہو رہے ہیں. وادی کشمیر کے میدانی علاقوں میں بارشیں، جبکہ پہاڑی علاقوں جن میں سیاحتی مقامات سونمرگ، گلمرگ بھی شامل ہیں، میں کل برف باری کے بعد سیاحوں نے کافی تعداد میں گلمرگ کا رخ کیا. گلمرگ میں موجود سیاحوں نے کشمیر کی مہمان نوازی کی خوب تعریفیں بھی کی ہیں، اور باقی ہندوستان کے لوگوں کو بھی کشمیر آ کر خاص طور پر گلمرگ آنے کی دعوت دی ہے.
मिस डॉक्टर सोनाली एंड आई एम फ्रॉम जम्मू ओनली और गुलमर्ग में बहुत ही अच्छा एक्सपीरियंस है. बेसिकली श्रीनगर तो मैं 2-3 बार आई हूँ बट गुलमर्ग में मेरा फर्स्ट टाइम एक्सपीरियंस है. और एंड आई अपील मैक्सिमम टूरिस्ट जो फॉरेन जाने की बात करते हैं, मुझे लगता है कि उनको पहले जम्मू कश्मीर अच्छे से एक्सप्लोर करना चाहिए एंड स्पेशली कश्मीर की वादियों को एक्सप्लोर करना चाहिए. एंड इट इज़ नॉट, मतलब मुझे ऐसे लगता है कि हम स्विट्ज़रलैंड जाने की बात करते हैं बट नहीं, दिस इज़ मतलब वी आर हेयर ओनली इन स्विट्ज़रलैंड. और जितने भी टूरिस्ट मुझे देख रहे हैं या इस वेदर को देख रहे हैं तो डेफिनेटली अभी बच्चों को भी हॉलीडेज़ हैं तो आए और यहाँ पे अपना एक्सपीरियंस अच्छे से लें. और जो इंपोर्ट एक्सपोर्ट बाहर जाने की बात करते हैं वो अपनी ही कंट्री इंडिया जम्मू कश्मीर में करें. थैंक यू. फर्स्ट ऑफ ऑल आई बीन हियर फॉर द फर्स्ट टाइम, तो मुझे बहुत अच्छा लग रहा है. मतलब एक सरियल जैसा एक्सपीरियंस है. ऐसा मैंने पहले सुना तो काफ़ी था गुलमर्ग के लिए, बट ऐसा देख के बहुत अच्छा लग रहा है. मतलब मुझे लग रहा है कि ये स्विट्ज़रलैंड जो बोलते हैं ना कि लोग हम विज़िट करेंगे स्विट्ज़रलैंड, मुझे लग रहा है कश्मीर के आगे, गुलमर्ग के आगे स्विट्ज़रलैंड इज़ नथिंग. तो मुझे बहुत अच्छा लग रहा है यहाँ पे आके. और ये एक्सपीरियंस, यहाँ के लोग, यहाँ का वातावरण बहुत अच्छा, बहुत अच्छा, बहुत अच्छे लोग हैं यहाँ के. फर्स्ट ऑफ ऑल कश्मीर की हॉस्पिटैलिटी आई हर्ड अबाउट इट, पर यहाँ पे देखकर भी बहुत अच्छा लग रहा है. और मोर ओवर यहाँ बहुत अच्छा एक्सपीरियंस है हमें देखने को मिल रहा है. कितने ज़्यादा स्पोर्ट्समैन यहाँ पे आए हैं और ये स्कीइंग वगैरह हो रही है, तो ये भी एक बहुत अच्छा मेरे लिए एक्सपीरियंस है देखने के लिए और बहुत अच्छा लग रहा है हमें. पीजे मोहल्ला सिरनू पुलवामा के मकीनों ने जिला इंतजामिया पुलवामा से नाले के दोनों अतराफ प्रोटेक्शन वाल की तामीर की मांग की है ताकि मकीनों को नाले से सॉइल इरोजन का खतरा महसूस न हो. मकीनों के मुताबिक हुकूमत ने सिर्फ एक तरफ प्रोटेक्शन वाल की तामीर का काम शुरू किया है जिससे करीबी मकानात को खतरा लाहक है. इलाके के लोगों का मजीद कहना है कि इंतजामिया ने सड़क की तामीर में ताखीर के साथ साथ कुएं की तामीर में ताखीर कर दी है जिससे उन्हें मुश्किलात पेश आ रही है. अक साइड बंद यथ आव रात आब यह गो कोच सोरे ये दिवान सारी खलक दिवान बुत बुत बचन मुझे बनान क्या नबर नेरुन कह बनान सोन गुजारिश ये मकान खतरे हपोर सड़क अपर तक गसन यह सा यह बंद बी जनाले अत पे रूड वूड सड़क गसन तुम वो अमकम हालात सही मुश्किलात टाउनस पे फीस भर क्या बनावन टाउन वाल पत मगर वनक सान कथा वनकस कहीं तक मकान वकान आयजान बाथरूम शुरन बनान नबर नेरुन कह बनान नबर नेर सही मुश्किलात मतलब दिन दशवे अंदर दिन कोल तक रोजन बंड तक लगन असल पे बनान नबर नेरुन मसला बोड़ बार मसल बंडुक यमो छोटो ठेकर सब आव अम छोटे पर बंड वंड तो पत आव आब गुदल वनकस मुश्किल बच्चे नबर बना नेरन या मकान नजदीक रात वोत योर यपर वोत रात आब सोरे बंद मकान बच्चे बना नबर नेरन डिस्टर्बस गुजारिश करान ये दसी दसी कम लगन दोनों तरफों बंद गस जबरदस्त मुश्किल स्कूल यपर सड़क बच्चन बना पकन. वादी कश्मीर को मुल्क के बाकी हिस्सों के साथ जोड़ने वाली श्रीनगर जम्मू कौमी शाहराह पर ट्रैफिक दोनों तरफ से चल रहा है. ताहम बड़ी गाड़ियों को यानी कि माल बरदार गाड़ियों को जम्मू से श्रीनगर आने की इजाज़त है. वादी को लद्दाख यूनियन टेरिटरी के साथ जोड़ने वाली श्रीनगर ले शाहराह और उसके साथ साथ ही जनूबी कश्मीर के ज़िला शोपियां को सूबे जम्मू के राजौरी और पूंछ अजला के साथ जोड़ने वाली तारीखी मुगल शाहराह पर फिलहाल ट्रैफिक बंद है और मुसलसल 2 माह से ट्रैफिक का मुगल शाहराह पर बंद है. ट्रैफिक हुकाम की जानिब से कहा जा रहा है कि बारिशों के बावजूद श्रीनगर जम्मू कौमी शाहराह पर मुसाफिर बरदार गाड़ियों की दोतरफा आमद रफ्त जारी है. ताहम आज बड़ी गाड़ियों यानी कि माल बरदार गाड़ियों को जम्मू से श्रीनगर जाने की इजाज़त है. उन्होंने मुसाफिरों से लैंड डिसिप्लिन पर अमल करने और ओवरटेकिंग करने से गुरेज करने की अपील की है. हुकाम ने मुसाफिरों से भी कहा है कि वो कौमी शाहराह पर दिन के दौरान ही सफ़र इख्तियार करें और चट्टानी खिसकाने के खदशात के पेश नज़र रामबन और बानिहाल के दरमियान गैर ज़रूरी क़याम करने से परहेज़ करें. वादी को लद्दाख यूनियन टेरिटरी के साथ जोड़ने वाली श्रीनगर ले शाहराह भी 20 फरवरी से मुसलसल बंद है जबकि जनूबी कश्मीर के ज़िला शोपियां को सूबे जम्मू के पूंछ और राजौरी अजला के साथ जोड़ने वाले तारीखी मुगल रोड पर गुज़िश्ता 2 माह से ट्रैफिक की नक्ल हरकत मुअत्तल है. हुकाम का कहना है कि सिंथन रोड और छंबा बदरवा रोड भी मुसलसल बंद है और वादी में एक हफ्ते के दौरान जो बर्फबारी और बारिशें हुई हैं लेकिन उसके बाद ही आज मौसम में बेहतरी हुई है. नाजरीन इसी के साथ ही उर्दू खबरनामा इख्तिताम पज़ीर हुआ चाहता है. अपने मेज़बान गौहर कुछे को इजाज़त दीजिए. अल्लाह.